जनाब अली बिन जाफर उस जमाने का जिक्र फरमा रहे थे कि दो भाइयों के दरमियान 2-3 साल जंग होती रही। इस दौरान अमीन ने कई बार ईरानी लश्कर पर हमला किया, लेकिन हर बार शिकस्त खाने और पीछे हटने के सिवा कुछ हाथ न लगा। लेकिन उन 2-3 सालों के दौरान तमाम लोगों के लिए दीन और विलायत की तबलीग का बेहतरीन मौका फराहम हो गया था। ए अमीरुल मोमिनीन, बशारत हो मेरे हुजूर। फजल इब्न साल ऐसा काम करता है जो खुशहाली का सबब बनता है। सुलेमान इब्न दाऊद ने अमीन को छोड़कर अमीरुल मोमिनीन मामून की बैत का ऐलान कर दिया, वो भी मस्जिदुल हराम, मस्जिद नबवी शरीफ, मदीना मुनव्वरा में। यकीनन ये तो बहुत खुशी की खबर है, लेकिन क्या लोग इस बैत को कबूल कर रहे हैं हमारे लिए? जी बिल्कुल अमीरुल मोमिनीन। बनी हाशिम और अहले बैत भी? कोई भी मुखालिफत नहीं कर रहा। इब्ने सहल यानी हमारा अहले बैत को हुकूमत में शरीक करने का इरादा बिल्कुल सही था। हमें कामयाबी मिल ही गई। मेरे हुजूर हुक्म फरमाए कि हरमैन शरीफैन में अलवियों के लिए आसाइश का सामान फराहम हो और हदीस बयान करने की इजाजत हो। इस पैगाम को खुरासान के लोगों तक पहुंचाएं कि उनकी कामयाबी की वजह आपकी नेक नियति और अलवी सादात का खास एहतराम है और आइंदा इससे बेहतर कामयाबी मिलेगी। और साथ ही साथ अमीन की अहद शिकनी का भी जिक्र किया जाए। एक बात और आपके इल्म में लाना चाहता हूँ मैं, अगर आपकी इजाजत हो तो हमारी फौज के सिपाह सालारों को बेहतर से बेहतर इनामात से नवाजा जाए। बस इस चीज की इजाजत चाहूंगा मैं आपसे जनाब, इसके अलावा और कुछ नहीं चाहता मैं। जैसा तुमने कहा वैसा ही होगा। अली बिन जाफर हमारे मौला इमाम मोहम्मद तकी जव्वाद अलैहिस्सलाम की विलायत की बरकतों का जिक्र इस तरह करते हैं। जान लो कि मासूमीन की विलादत अहले आसमान के लिए भी बाइस बरकत है, जिससे मलाइका भी खुश होते हैं कि हिदायत का नया चिराग रोशन हो गया है। और शैतान इस बात पर तड़प जाता है कि अब बहुत से लोग निजात पा जाएंगे। और यही वजह है कि मासूमीन की विलादत के रोज खुदावंद आलम उन पर सलाम और फजल भेजता है, चूंकि लोग उनके जरिए सही अकीदत तक पहुंचते हैं। और ये लोग दुनिया के लिए भी बरकत का सबब हैं। पैगंबर की विलादत पर मुख्तलिफ निशानियां जाहिर होती हैं, जो कि इंसानों के लिए भी बाइस बरकत है। गुमराही से निजात दिलाती है, ईमान को मुस्तहकम करती है और बाइस इत्मीनान क़ल्ब भी है। इन दिनों हमारे मौला इमाम जव्वाद की विलादत खास तौर से शियों के लिए इस वजह से भी मुबारक है कि इन्हें परेशानी और हैरानी से सुकून और निजात हासिल हुई। और दूसरी बात ये जान लीजिए कि मासूमीन एक लाजवाल नूर से पैदा हुए हैं। सब अपने से पहले वाले सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और 200 साल से ज्यादा हो गए। ये सिलसिला आज भी जारी हो सारी है। गोया वो सब इमाम की हैसियत रखते हैं जिनकी उम्र 200 साल हो चुकी है। अलबत्ता जमाने के एतबार से मासूमीन की सीरत तगय्युर पसीर रहती है। इमाम जव्वाद अलैहिस्सलाम भी अपने ज़माने की जिम्मेदारियों को बखैर अदा फरमाएंगे। हम सबको बसीरत से काम लेना चाहिए। खुदावंद ज़माना गैबत के शियों की मदद फरमाए जिनके इमाम पर्दा गैबत में होंगे। बस हमें ये करना होगा कि मासूमीन की सही तरह से पैरवी करनी होगी, इस्तेहकाम के साथ अपने आप को मुस्तहकम रखना होगा, बसीरत और दूर अंदेशी से काम लेना होगा। साथ ही सब्र तहम्मुल से भी हमें अपने लिए बर्दाश्त लाजिम करनी होगी। तो फिर कौन है मेरे साथ? अल्लाह हमें अपने मकसद में कामयाब करे। उस अहद शिकन खलीफा पर हमें खुदा की मदद से कामयाबी मिली, और खुदा की ये मदद हमें सिर्फ अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम और उनकी औलाद की मोहब्बत और सादात के एहतराम के सबब हासिल हुई। और ये हमारे लिए बहुत ही खुश नसीबी की बात है। तुम्हारे जैसा मक्कार शख्स जरूर तख्त खिलाफत पर बैठेगा। ऐ अहले खुरासान, ये मैं हूं जो बगैर खौफ अपने अकीदे को आप सबके सामने बयान कर रहा हूं। जिसे जो कहना है कहे, बिल्कुल इजाजत है। ये जान लो कि बंदगान खुदा में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अली इब्ने अबी तालिब सबसे अफजल इंसान है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। कितना हसीन बच्चा है ये, अल्लाह इसे सलामत रखे। ये तुम्हारा और तमाम मोमिनीन और मोमिनात का मौला है। इंशाअल्लाह खुदा इसके जरिए अपने दीन की ताईद फरमाएगा और जहालत और गुमराही को दूर करेगा।
اللہ ہم سب کو ولایت کے راستے پر چلنے اور امامت کی اتباع کی توفیق عطا فرمائے اور بصیرت اور امام کی حمایت کی صلاحیت دے، اور یہ بھی کہ زمانے کے امام کو ہم سے راضی اور خوشنود فرمائے۔ الہی آمین۔ فاطمہ معصومہ، لائیے اسے مجھے دیجیے تاکہ دل بھر کر دیکھ سکوں۔ امام جواد علیہ السلام کی ولادت کے بعد لوگ امام رضا علیہ السلام کے پاس مبارکباد کے لیے آئے۔ آپ اس کی خوشبو سونگھ رہے ہیں اور ہونٹوں کا بوسہ لے رہے ہیں۔ میں علوم اور رازوں کو اس میں منتقل کر رہا ہوں، اس کے ساتھ بہت کم رہوں۔ خدا آپ کو ہمارے اور امت مسلمہ کے لیے محفوظ رکھے ہمیشہ۔ میری بہن، خدا کی مرضی یہی ہے، اگر کوئی حادثہ پیش آئے تو اس کی حفاظت کرنا، اس کا احترام کرنا، اس کی باتوں پر عمل کرنا۔ کچھ مہمان آنے والے ہیں، اگر وہ بچے کو دیکھنا چاہیں گے موفق کو بھیجوں گا کہ بچے کو لے آئے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، خوش آمدید سید و سردار رسول خدا کی آل پاک پر درود و سلام۔ اپنے مولا سے کہو کہ تمہارے چچا اور کچھ رشتہ دار مبارکباد کے لیے آئے ہیں۔ جی ہیں، وہ ابھی آپ کے پاس آتے ہیں، تشریف لائیں۔ شکریہ۔ خوش آمدید، تشریف لائیے۔ میری اللہ سے دعا ہے کہ اس بچے کے وجود سے اللہ تعالیٰ آپ کی نیک و صالح نسل کو آگے بڑھائے انشاءاللہ۔ چچا جان، اس بچے کے سوا کوئی دوسرا فرزند ہمارے یہاں پیدا نہیں ہوگا، لیکن خداوند عالم اسے کئی اولاد عطا فرمائے گا۔ قائم آل محمد اس کی ذریت سے ہوگا، جو ظلم و جور سے بھری ہوئی زمین کو عدل و انصاف سے بھر دے گا۔ یا ابو الحسن، قائم محمد جو رسول اللہ کے ہم نام ہیں، تو کیا وہ آپ کے بیٹے کی اولاد میں سے ہوں گے؟ جی، وہ بھی ہمارے آباء و اجداد انبیاء، اولیاء اور اوصیاء کی طرح آزمائے جائیں گے۔ خدا ان کی نصرت فرمائے گا اور ان کی کرامات کو دنیا کے لیے آشکار کرے گا، یہاں تک کہ سب ان کو پہچان لیں۔ میرے بھتیجے، اس بچے کا نام کیا رکھا؟ اس کا نام اس کے جد رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انتخاب کیا۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ اس کا نام لوح محفوظ میں موجود ہے، جسے جبرائیل علیہ السلام نے ہمارے جد کے سامنے پیش کیا تھا۔ اس کا نام محمد اور لقب جواد ہے۔ ہمارا چھوٹا سا خاندان امام تقی جواد کے زیر سایہ ہے۔ ہم دینی معارف، روحانی اور ولائی تعلیمات اور ہدایت کے مشتاق ہیں۔ سلمان، یوں لگتا ہے جیسے تم اور تمہارے اجداد یہیں پیدا ہوئے تھے، گویا یہی تمہارا وطن ہے۔ ہمیں یہاں سے دلی لگاؤ ہو گیا ہے، ہمارے علم میں اضافہ ہو رہا ہے، اور میں ابو جعفر جیسے علماء کی شاگردی میں فقیہ بننا چاہتا ہوں۔ میں یہیں ٹھہروں گا۔ انہوں نے امام جواد کے بچپن کے حالات یوں بیان فرمائے ہیں۔ ادھر طاہر ابن حسین عیسیٰ بن ماہان کی سربراہی میں بھیجے ہوئے امین کے لشکر کو شکست دیتا ہے، منزلوں کو طے کرتے ہوئے بغداد کی طرف بڑھ رہا ہے۔ رے، ہمدان اور کئی شہر طاہر کے قبضے میں ہیں۔ مامون تک یہ خبر پہنچ چکی ہے اور اب بغداد کو فتح کرنے کے بارے میں سوچ رہا ہے، لیکن دوسری طرف امین وہ لوگ
مجھے اتنی بھی فرصت نہیں دے رہے کہ میں اس کے ساتھ اکیلے رہ سکوں. گویا میں خلیفہ صرف قاضیوں، سرداروں، سپاہیوں اور لوگوں کے ساتھ بیٹھنے کے لیے پیدا ہوا ہوں. کیا مجھے کوئی حق نہیں ہے کہ میں اپنے محبوب کوثر اور غلاموں کے ساتھ رہ سکوں؟ خلیفہ فیصلہ خود آپ کا ہوگا. چچا آپ کو قسم ہے کچھ گنگنائیے نا. اگر آپ کی خوشی اسی میں ہے تو ضرور میرے آقا. اے امیر المومنین، بشارت ہو میرے حضور. فضل ابن سہل خوشی کے علاوہ کوئی دوسری خبر نہیں لاتا. قربان جاؤں میں آپ پر حضور. طاہر ابن حسین نے شہر رئی کو فتح کر لیا اور امین کے لشکر کے مقابلے میں ہمارے سپاہی کم قتل ہوئے. اب وہاں سے نکل کر ہمدان کے قلعے بھی فتح کر لیے ہیں. کیا یہ سچ ہے ابن سہل؟ کیا ہمدان کے قلعے کھول دیے گئے ہیں میرے لیے؟ بالکل ایسا ہے. وہ لوگ ابھی کہاں ہیں؟ بغداد کی طرف بڑھ رہے ہیں میرے حضور. ابن سہل، کیا تم جانتے ہو میرے لیے بغداد کی فتح سے زیادہ اہم شیعہ اور علوی ہیں، خصوصاً علی بن موسیٰ بن جعفر. میرے حضور وہی علی ابن موسیٰ ابن جعفر جن کے والد کو آپ کے والد نے زندان میں قید کر رکھا تھا، لیکن ان کی موت کا راز کبھی بھی نہیں کھل سکا. سنا ہے وہ علمی اور اخلاقی گفتگو میں مشغول رہتے ہیں. اگر آپ کی اجازت ہو تو سلیمان بن جعفر کو خط لکھ دوں میں کہ علوی اور فاطمی سادات کا زیادہ خیال رکھیں، ان کی دل جوئی کریں اور جو ان پر ظلم ہوا ہے اس سے بیزاری کا اظہار کریں. اور اگر آپ بہتر سمجھے تو میں اسے کہہ دوں کہ خط میں یہ بھی لکھے کہ علی ابن موسیٰ ابن جعفر سے درخواست کریں کہ خراسان تشریف لے آئیں، تو ہمارے لیے بہت بہتر ہو جائے گا. وزیر ہو تو تم جیسا ہو. کس طرح بے پرواہ ہو جاتے ہیں بے خودی میں لوگ. میرے آقا، باہر جاؤ. جو بھی آج رات ہماری خلوت میں خلل پیدا کرے گا میں اس کی گردن اڑا دوں گا. چچا آپ گانا جاری رکھیے. جی جو حکم میرے آقا. اس نے کیا کہا کہ جو آئے گا اس کی گردن اڑا دوں گا. اسے پتا بھی ہے مصیبت میں گرفتار ہوا ہے. افسوس مجھے مارے گا. وہ نہیں جانتا کہ وہ کتنی بڑی مصیبت میں ہے. مجھے قتل کرنا چاہتا تھا. جاؤ جاؤ، نکل جاؤ یہاں سے. وہ صرف اور صرف گھمنڈ کی وجہ سے یہ کام کر رہا ہے. کیا جانے آپ رک کیوں گئے؟ غلام. جی آقا. جب یہ دیوانہ اپنے ہوش و حواس میں آ جائے تو مجھے ضرور بتانا. اس کے سپاہی قتل کر دیے گئے اور سپہ سالار علی بن عیسیٰ بن ماہان قتل کر دیا گیا ہے اور اس کا سر مامون کے قدموں میں پڑا ہے. سمجھے؟ جی میرے آقا. چلے جاؤ. چچا جان، میری ساری دولت لے لیں اور بدلے میں مجھے اپنی حسین اور جادوئی آواز دے دیں. اگر سچ کہوں تو آپ کا ہنر ہارون کے ہنر سے کئی بہتر ہے. میں آپ کو اس خطرے سے آگاہ کرنے کے لیے آیا ہوں. کیسا خطرہ چچا؟ ان کے لیے اس حکومت کی قیمت پانی کی بوند سے زیادہ نہیں تھی، تو مجھے بھی یہ عادت ان سے ہی تو ملی ہے. میرے حضور، کم از کم اپنے والد کا تو احترام قائم رکھیں. کیا کہنا چاہتے ہو تم؟ یہی تو وہ جگہ ہے جہاں سپاہی، سپہ سالار اور دوسرے لوگ کھڑے تھے جب انہوں نے ایک گھٹ پانی مانگا. اسی وقت ابن سماک نے کہا کہ ٹھہرو، اے ہمارے خلیفہ ہارون رشید، اگر ایک گھٹ پانی نہ دیا جائے تو تم اس کی کیا قیمت ادا کرو گے؟ تو پتہ ہے خلیفہ نے کیا کہا؟ اپنی آدھی حکومت. تو ابن سماک نے انہیں پانی دیا اور انہوں نے پی لیا. اس کے بعد پتہ ہے کیا ہوا؟ ابن سماک نے کہا، اے خلیفہ ہارون رشید، اگر یہ پانی جسم سے نہ نکلے تو بتائیے اس کی کیا قیمت ہوگی؟ یہ بات سن کر خلیفہ فوراً بولے، اے ابن سماک، میری بچی ہوئی باقی آدھی حکومت
तो फिर इब्ने समाक ने कहा, जिस हुकूमत की कीमत एक घूंट पानी हो, उसके लिए इतनी मेहनत की क्या जरूरत है? तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप समझ गए होंगे। मेरा भाई हारून रशीद बहुत ही होशियार था। क्या वो होश में आया या अभी भी नहीं? सब्र करो अबू ईसा, सब्र करो। जब उसे गुस्सा आता है तो उसे कुछ दिखाई नहीं देता, इसलिए बेहतर है कि तुम भी आराम से बैठे रहो। उम्मत का ताल्लुक खिलाफत हुकूमत से है। बनी अब्बास ने दीनो दुनिया और खाने पीने के मामले में मुझ जैसा लापरवाह इंसान नहीं देखा होगा, लेकिन उस हद तक नहीं। अगर वो अपनी हालत नहीं बदलता तो हमें ही कुछ करना होगा, वरना आप ये बात जानते हैं ना, हर तरफ तबाही होगी, तबाही, और उसे कोई नहीं रोक सकेगा। अबू ईसा, खुदा के वास्ते खामोश हो जाओ। खामोश? हाँ। सलाम हो खलीफा मोहम्मद अमीन पर। वालेकुम अस्सलाम। क्या हुआ? ऐसे खामोश हो जैसे कोई परिंदा सर पर बैठा हो। वो रात जो जिंदगी में एक बार आई, लगता है कि तुमने उसे भी गवा दिया मेरे भाई। मेरे चचा के दामन को सोने से भर दिया जाए, खुदा की कसम अगर बनी अब्बास में कोई बच्चा पैदा ना हो तब भी ये अकेले काफी है। लगता है ताहिर बिन हुसैन को शिकस्त हुई है। नहीं सौले, ऐसा कभी भी नहीं हो सकता। ताहिर शिकस्त नहीं खा सकता, और यही बात मैं फजल बिन रबी से भी कह चुका हूं कि उसे शिकस्त नहीं हो सकती। फिर क्यों मैंने इब्ने महान को खुरासान की तरफ भेजा? तो इसका मतलब है कि मैंने खुद ताहिर की मदद की ताकि वो ईसा बिन महान की गर्दन उड़ा दे। ये आप कैसी बातें कर रहे हैं खलीफा अमीन? आप जानते हैं क्या हुआ है? नहीं, मैंने जो कहा वो एक हकीकत है, इसके अलावा कुछ भी नहीं। हमारे सरों को अब्दुल्ला के सामने पेश किया गया है और वो इस बात पर खुदा का शुक्र अदा करता है। मैंने अपनी पूरी जिंदगी में उससे ज्यादा लालची और मक्कार शख्स रूए जमीन पर कभी नहीं देखा। खुदा के वास्ते किसी ने आपको इस बारे में नहीं बताया? चचा, आपकी खामोशी और सौलेह का रवैया बहुत कुछ कह रहा है। अब क्या किया जाए? हरमैन में अलवियों और अब्बासियों के दरमियान इख्तलाफ डाला जाए, और इसके अलावा हरमैन के वाली जिसने मामून की बैत कर ली उसे फौरी सजा दी जाए। अगर अपने भाई मामून के मुकाबले में रे, हमदान और हलवान मेरे कब्जे में आ जाए और उसका बगदाद और दजला महल्लात समेत मेरे हाथ लग जाए तो मेरे लिए इतना काफी है। मैं तुम्हें हुक्म देता हूं कि उन्हें आगे बढ़ने से रोको, उनको हर सूरत में उजाड़ कर रख दो। गुलाम, मेरे साथ आओ। आप कहां चले मेरे भाई? मैं दजला की तरफ जा रहा हूं। खुदा की कसम अगर मैं अपने चचा से राजी होता तो आधी हुकूमत उन्हें दे देता, और जरा भी नहीं घबराता मैं ऐसा करने में। मेरे हुजूर, अभी हमारे लिए एक बहुत बड़ा मसला पेश आ गया है, हमें उसके लिए तदबीर करनी होगी। जरा मुझे ये तो बताइए कि आपको वजीर क्यों बनाया था? क्या तुम वो नहीं हो जिसने अली बिन महान को सिपा सालार बनने की राय दी थी? क्या तुमने अब्दुल्ला बिन मामून को हुकूमत से बरतरफ करने के लिए नहीं कहा था? बताओ मुझे, तुम वही हो ना जिसने फौजियों के जरिए अहदनामा को खाने काबा से मंगवा कर जला डाला था? क्या तुम वो नहीं हो जिसने हमारे बाप के जरिए जाफर बिन याया को कत्ल करवाया? वो सब आपके दुश्मन थे और आपके भाई के हामी थे। हाँ वाकई, क्या हमारे भाई के सारे हामी हमारी मौत चाहते थे? बताओ, है कोई जवाब? खैर, तुम लोग मेरे मुशीर हो तो आपस में मशवरा करके फैसला कर लो और जो चाहो करो, लेकिन मुझे दजला और उसकी मछलियों के साथ तन्हा छोड़ दो, क्योंकि मैं अब इन चीजों से थक चुका हूँ। भाई ये बता दीजिए कि सरदार किसे होना चाहिए? फौजियों का सरदार इब्ने महान का बेटा होगा। कुछ और पूछना बाकी रह गया है क्या? मछलियों के साथ दजला में आपका सफर खुशगवार हो मेरे भाई। तुम अपने मुस्तकबिल को सोचकर अपनी आज की जिंदगी और खुशियों को बर्बाद करने पर तुले हुए हो। मेरा तुम्हें बरादराना मशवरा है, ना करो ऐसा।
अम्मा बाद रई के इलाके में अली इब्न ईसा इब्न महान की शिकस्त के बाद कुछ उमूर अंजाम पाएंगे। लोगों की जितनी भी मुश्किलात हैं उन सबको दूर किया जाएगा और जो दूसरे काम हैं उन्हें भी बेहतर तरीके से अंजाम दिया जाएगा। मैंने सुना है कि इब्ने महान के कत्ल से इब्ने रबी की उम्मीदें टूट गई हैं, इसीलिए बहादुर सिपाही अब्दुल रहमान बिन जबला अंबारी को उसकी जगह सरदार बनाया गया है। वो लोग हमदान में डटे हुए हैं। दुश्मन के लश्कर की तादाद 20,000 थी, जिसमें इब्ने महान के लश्कर के बचे हुए लोग भी शामिल थे। बहरहाल बहादुरी से लड़ते हुए जंग हारने के बाद वो लोग बिखर गए और उन्होंने अमान की दरख्वास्त की और मैंने भी कबूल कर ली। अमीन अब्दुल रहमान ने दिलेरी से जंग की। मैं चाहता हूं कि उसे किसी जगह पर भेजकर उसके जख्म का इलाज करूं, इस बात का ख्याल रखते हुए कि रास्ते में इसकी कोई तौहीन ना हो। अमीर सिपाही सिर्फ बहादुरी से लड़ते ही नहीं बल्कि इसका बदला भी चाहते हैं। मुझे नहीं लगता कि ताहिर इराकी फौजियों को एक के बाद एक शिकस्त दे सकेगा। यह हमारी तदबीर है। ये तदबीर अमीन के पास नहीं है। मेरे हुजूर, क्या ये मैं जान सकता हूं क्या आपने कुछ सोचा अली इब्ने मूसा के बारे में? अली इब्ने मूसा वो शियों के रहबर हैं। अगर वो मेरी बैत करें तो मैं खिलाफत और इमामत को एक जगह जमा कर सकता हूं। बहुत बड़ा और खतरनाक फैसला है मेरे हुजूर, क्या ये मुमकिन है? चलो लिखो, मेरे भाई अब्दुल्ला को लिखो कि इसके बाद खुद पर फख्र मत करना, क्योंकि फख्र करना सिर्फ जवान मर्दों को जेब देता है। अगर लोग फजीलत में एक दूसरे से मुकाबला करें तो तुम खामोश रहना, इसलिए कि तुम उनका मुकाबला नहीं कर सकते। तुम जो कुछ भी चाहते थे वो खुदा ने तुम्हें दे दिया, लेकिन तुमने उसे अपनी मां की तरह बर्बाद कर दिया। अब्दुल मलिक बिन सौलेह को हारून रशीद के जिंदान से आजाद करो और उसके बाद जजीरा नुमा की हुकूमत उसके हवाले करो, क्योंकि वो एक इंतहाई तजुर्बेकार शख्स है। क्या तुम जानते हो ये खंजर किसका है? नहीं, मैं नहीं जानता किसका है। तुम्हारे जद का है। मेरे जद का? हाँ, खुदा की कसम, यह खंजर अबू मुस्लिम खुरासानी का है जो जाफर इब्न याहिया को मिला है और अभी मेरे पास है। इसे जल्द तुम्हें अता कर दूंगा। लेकिन अमीर, मैं इस खंजर का करूं क्या? इस खंजर से तुम्हें इंतकाम लेना है अबू मुस्लिम, जाफर बिन याहिया के वजीर का। मैं समझा नहीं। इंतकाम लेना है जुबैदा के बेटे मोहम्मद अमीन से। उसे मैं कहां पाऊंगा? मुलाजिम के तौर पे तुम्हें ताहिर इब्न हुसैन के पास भेजूंगा मैं। उसके साथ तुम्हें बगदाद जाना है। वहां जंग का आगाज होगा और तुम लोग कामयाब होगे और उसके लश्कर वाले फरार हो जाएंगे। तुम्हारा काम अमीन को असीर या कत्ल करना होगा। समझ गए ना तुम? हाँ, अपने जद अबू मुस्लिम को याद करो। याहिया इब्न खालिद और उनकी औलाद जैसे नौजवान मर्दों को भी याद करना है तुम्हें। जाफर जैसे बहादुर को भी याद रखो। उसकी जुदाई मुझे तकलीफ देती है। बुरा हो उनका, मैं उनकी हुकूमत के लिए तदबीर करता हूं और वो लोग मुझसे ही जंग करते हैं। इस खंजर पे खून है। जाफर बरमकी का खून है, जिन्हें हारून रशीद के हुक्म से मसफर ने कत्ल किया था। मैं बिल्कुल ऐसा ही करूंगा, चाहे मेरा खून बहाया जाए। तुम उस पर हरगिज रहम मत करना। खंजर को बात के लिए महफूज रखो। दोबारा इसकी जरूरत हमें पड़ेगी।
اے فرزند رسول اور میرے بھتیجے، آپ نے حکم دیا ہے کہ مصر، خراسان، عراق، حرمین جیسے اسلامی ممالک کے علماء شیعوں کے اعتقادات مستحکم کرنے کے لیے تبلیغ کریں، اور آپ کے نمائندے شیعوں اور آپ کے درمیان رابطے کو برقرار اور مضبوط کریں۔ اس حکم میں تقیہ اور تقیہ کا خیال رکھا گیا ہے۔ کیا یہ حکم میرے لیے بھی ہے؟ مسجد نبوی میں تشریف رکھیے اور لوگوں کے لیے فتویٰ دیجیے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ جیسے لوگ شیعوں کے درمیان رہیں۔ میں بھی مسجد میں بیٹھتا ہوں۔ اگر علماء کسی مسئلے میں اختلاف کرتے ہیں تو میری طرف رجوع کرتے ہیں اور میں حل کرتا ہوں۔ مولا میں فتویٰ آپ کے حکم کے مطابق دوں گا۔ اگر لوگ ہمارے کلام کی خوبیوں اور اس کی اہمیت کو جان لیں تو ہماری پیروی کرنے لگیں گے۔ میں چاہتا ہوں کہ علماء اپنے شہروں میں رہ کر تبلیغ دین کریں۔ زکریا بن آدم نے مجھ سے کہا، جاہلوں کی کثرت کی وجہ سے میں شہر قم چھوڑنا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا، قم نہ چھوڑنا، کیونکہ قم کے لوگوں سے بلائیں، خطرات اور جہالتیں تمہاری وجہ سے دور رہتی ہیں، جس طرح ابو الحسن کے وجود سے بغداد کے لوگوں سے دور رہتی ہیں۔ علماء وارث پیغمبر ہیں، جب تک اپنے حق کو ادا کرتے رہے، جب بھی موقع ملے انہیں اس سے فائدہ اٹھا کر دین کے حقائق کو لوگوں تک پہنچاتے رہنا چاہیے۔ اور اگر حکومت اس کام میں رکاوٹ بنے، علماء کو چاہیے کہ مقابلہ کریں۔ آپ بھی صبر اور استقامت سے کام لیں۔ میرے فرزند رسول، کیا علماء کی اور بھی کوئی ذمہ داری ہے؟ مدینہ کی مسجد میں تمام چیزوں کی رعایت کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرح نماز جماعت برپا کریں۔ کیا آپ کے قیام کا وقت ابھی نہیں ہوا؟ ابھی قیام کے لیے مناسب وقت نہیں ہے۔ کب ممکن ہوگا؟ جب مقدر میں لکھا ہوگا۔ جلدی کرو موفق، اسے روانہ کرو۔ خدا ہر بلاؤں سے محفوظ رکھے۔ کتنا نورانی بچہ ہے۔ اللہ اس کی حفاظت کرے۔ مبارک بچہ ہے میرا، اور اس کا ساتھ کم ہے۔ یہ ہمارے بعد تمہارا امام ہوگا۔ میرے آقا، کیا اس بارے میں کوئی حدیث وارد ہوئی ہے کیا؟ جس وقت 3 نام محمد، علی اور حسن یکے بعد دیگرے آئے تو اس کا چوتھا قائم ہوگا۔ بس یہی وہ؟ کیا واقعی میرے مولا سچ میں؟ تو جان لو، اگر میں نہ رہوں تو یہ تمہارا امام ہے۔ مولا، مجھے نہیں لگتا کہ میری عمر ان کی امامت کا شرف حاصل کر پائے گی۔ ہمارا اور اس کا ساتھ کم ہے۔ اس کی کم عمری تمہیں شک میں مبتلا نہ کرے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی رسالت اس کی امامت پر حجت ہے۔ ہمارے والد نے فرمایا، ہمارے فرزند کے خیر خواہ رہنا، وہ ہمارے بعد لوگوں پر حجت خدا ہوگا۔ آپ نے حق فرمایا میرے مولا، گویا آپ وہاں پر تھے۔ میرے بھائی موسیٰ نے مجھ سے یہ بات کہی تھی کہ میں آپ کے پاس رہوں گا۔ مجھ سے کہا تھا، اے علی، یہ تمہارے مولا ہیں اور ہمارے باپ کی جگہ ہیں۔ تو مولا، میں نے آپ کی امامت کو پا لیا اور آپ کی بیعت کر لی۔ چچا، خدا کی قسم، یہ میرا بیٹا محمد ہے، جس کی بشارت رسول خدا نے دی۔ اس کا نام لوح میں ہے، جسے جبرائیل علیہ السلام نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل فرمایا تھا۔ اس کا حق ادا کیجیے گا۔ اگر خدا مجھے اس وقت تک زندہ رکھے تو میرے مولا یہ ہوں گے، میری جان بھی ان پر قربان ہوگی۔ میرے مولا، میں ان کی بیعت کروں گا انشاءاللہ۔ مجھے ان کی امامت دیکھنے کا بھی شرف حاصل ہوگا۔ افسوس کہ بہت کم اس کے ساتھ رہ سکوں گا۔ اللہ جو کرتا ہے بہتر کرتا ہے۔ حسبی اللہ ونعم الوکیل۔
खुदा तुम्हें सलामत रखे। तुम हो कौन? मैं कबीला बनी शैबान का सरदार हूँ। इराक से ताल्लुक है मेरा लक़ब अबू सराया है। अल्लाह तुम्हारे हाथों को हमेशा सलामत रखे। ये माल गनीमत सारा तुम्हारे लिए। हम सिर्फ माल गनीमत के लिए नहीं लड़ते। हमें इत्तला मिली है कि मामून अली अलैहिस्सलाम का मोहिब है। हम सब इश्क़ अहले बैत और विलायत अमीरुल मोमिनीन के लिए आए हैं। खुदा पर भरोसा रखो और आगे बढ़ो। कहाँ जा रहे हो जाफर? मैंने इरादा कर लिया है याहिया, मैं राह खुदा में जिहाद के लिए जा रहा हूँ। मदद करूंगा उसकी जो बनी अब्बास के खिलाफ जंग करे। तुम भी हमारे साथ आओ। इब्ने अबी इमरान, तुम भी जिहाद करो ताकि जिल्लत से बचो। मैं अपने मौला से इज़्ने जिहाद लिए बगैर मुसलमानों का खून नहीं बहा सकता। तुम डर के ऐसा कह रहे हो? तलवार जिल्लत को धो देती है। बात सुनो जाफर, जो शख्स अपनी राय पर अमल करता है और इमाम मासूम के हुक्म को जाने बगैर कदम बढ़ाता है, वो मुसलमानों के नाहक खून बहाने में शरीक और अपने नफ्स का कैदी होता है। ऐसा काम करो जिससे खुदा की बारगाह में शर्मिंदा ना हो। जो शहादतैन ज़बान पर जारी कर ले उसकी जान और माल हराम है। एहतियात करो जाफर, एहतियात करो। मैं इन बातों को नहीं समझता। खुदा का शुक्र है कि इख्तियार खुद मेरे हाथ में है और अकल जिस चीज का हुक्म दे उस पर अमल करता हूँ। दुआ करता हूँ मैं कि खुदा वंदे आलम तुम्हारे हाथों को नाहक खून बहाने से बचाए, क्योंकि नाहक खून जुल्म है। कुछ सवालात हैं जिन्हें मैं आपसे आलिम दीन होने के उन्वान से पूछना चाहता हूँ। सही है कि मैं कौम के लोगों से नाराज होकर मदीने आया हूँ, लेकिन उसकी वजह वो दीनी मसाइल हैं जिनमें इख्तिलाफ है। कभी हम तक दो तरह की हदीसें पहुँचती हैं जिनमें एक में हुक्म होता है तो दूसरे में मना। वज़ू और तहारत वगैरह के मसाइल में ऐसा ज़्यादा है। हमें क्या करना चाहिए? बस इन्हीं सवालों के जवाब हासिल करने के लिए मैं आपके पास आया हूँ। खुदा तुम्हें सलामत रखे। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, खुदा उस बंदे पर अपनी रहमत नाजिल फरमाए जो हमारे अमर को जिंदा रखे। पूछा कि अमर किस तरह जिंदा रखा जाए? इमाम ने फरमाया, हमारे उलूम सीखो और दूसरों को भी सिखाओ। तुम पर अल्लाह तबारक व तआला की रहमत हो ए याहिया। इस इख्तिलाफ की वजह क्या है? बाज़ हदीसें तक़िया की वजह से सादिर होती हैं और वो हदीसें हुक्म इलाही को पहुंचाती हैं जिनमें तक़िया और खौफ ना हो। ज़माने मंसूर में अगर कोई शख्स गैर शिया हुक्म की मुखालफत करता तो उसे शिया होने की शक में कत्ल कर दिया जाता था। उसके खानदान को भी न छोड़ा जाता। इमाम सादिक ने एक मरतबा अपने सहाबी दाऊद की जान की बिल्कुल इसी तरह हिफाजत फरमाई थी। याहिया, जहाँ खास हुक्म वारिद ना हुआ हो वहाँ क्या किया जाए? इसका हल है मेरे पास। फ़िक़ही क़वाइद की तरफ रुजू किया जाए और वो ये है कि मासूमीन अलैहिस्सलाम क़वाइद बयान करते हैं। अब ये आलिम की जिम्मेदारी है कि उसके मिस्दाक और मौज़ूआत को हवाले देकर तशरीही बयान करे, मुफस्सिराना अंदाज इख्तियार करे, और अगर इन क़वाइद के मुताबिक मौजू वही रहे तो ठीक, वरना नाकाबिल अमल रहेगा। अगर मुमकिन हो तो मिसाल बयान फरमाइए। मछली के हलाल या हराम होने का फैसला उसके छिलके के मेयार से होता है। बिना छिलके के ये जायज़ नहीं है। यह कायदा बहुत राकुशा है। इल्म दीन हासिल करने के लिए रास्ता क्या है? अहले इल्म की तरफ रुजू करो ताकि हराम और शुबहात में अमान हासिल कर सको, खास तौर से मौजूदा दौर में, ताकि फितना परवरी से बच सको। मैंने मदीना आने का सही फैसला किया? बिल्कुल नहीं, तुमने गलती की। मैंने बहुत बड़े आलिम की तरफ रुजू किया है। ज़करिया बिन आदम एक आलिम दीन है और अहले बैत के दर से भी वाबस्ता है। कभी ऐसा होता था कि नमाज मगरिब के बाद अजान सुबह तक इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम से दर्स लिया करते थे। कुम में इनका इल्म मिसाली है। इमाम रज़ा ने अहले कुम को ये हुक्म दिया कि ज़करिया बिन आदम से अपने मसाइल बयान करें। ऐसे आलिम के होते हुए आप मदीना क्यों तशरीफ ले आए याहिया, जबकि अहले कुम को खुद आपकी जरूरत है? बास जवानों की ख्वाहिश के मुताबिक जनाब ज़करिया कुम में गोशानशी हैं। बगैर बसीरत के अमल इंसान को उसको उसके मकसद से दूर कर देता है। जो भी अपने इमाम या इमाम की इजाजत रखने वाले आलिम से आगे बढ़ता है या पीछे हटता है,
وہ خسارے میں رہتا ہے۔ وہ نادان جو اپنے گمان میں جہاد کر رہا ہے وہ خدا کے نزدیک اپنی جان کا خود ذمہ دار ہے۔ علماء تو ہدایت کے چراغ ہیں۔ خدا ہمیں نفس کی برائیوں سے دور رکھے۔ اما بعد، میں خیریت سے حلوان پہنچ گیا ہوں اور فوج کو بغداد کی طرف روانہ کر دیا ہے تاکہ صورتحال کا جائزہ لیں۔ مختصر ٹکراؤ کے بعد محمد ابن زید محلبی جو فارس میں امین کا عامل تھا اسے قتل کر دیا اور کوفہ پہنچ گیا۔ عباس ابن موسیٰ ہادی جو وہاں کے امیر ہیں انہوں نے امین کی بیعت توڑ کر مامون کی بیعت کی ہے۔ منصور ابن ہادی جو بصرہ کے امیر ہیں انہوں نے بھی بالکل ایسا ہی کیا۔ بغداد کو فتح کرنے کے لیے اب کوئی رکاوٹ نہیں رہے گی، سارے راستے آسان ہو گئے ہیں۔ خدا کی قسم یہ کامیابی ہے۔ امین کے پاس اب اس کے سوا کوئی راستہ نہیں بچا کہ شام جائے اور وہاں کے لوگوں کو خراسانیوں کے خلاف جنگ کے لیے آمادہ کرے، مگر وہ ایسا نہیں کر سکتا۔ وہ بغداد سے نہیں نکل سکتا۔ ہم کامیاب ہوں گے۔ السلام علیکم یا ابن رسول اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ کچھ مسائل ہیں جنہیں بارہا پوچھنا چاہا لیکن پوچھنے کی ہمت نہیں کر سکا۔ کیا آپ کی اجازت ہے سوال پوچھ سکتا ہوں؟ ضرور۔ قرآن کی ایک آیت میں خدا کا ارشاد ہے میرے مولا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بے شک خدا نے آپ کو نجاستوں سے پاک کیا ہے جو پاک رکھنے کا حق ہے۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ آیا اہل بیت کے لیے عصمت معین ہے فرزند رسول؟ یہ وہی چیز ہے جس کا خدا نے ارادہ فرمایا ہے۔ وہ لوگ نہ گناہ صغیرہ کرتے ہیں اور نہ گناہ کبیرہ انجام دیتے ہیں۔ کیا آپ کے پاس اللہ کی طرف سے ولایت ہے میرے مولا؟ میرے جد رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صلی اللہ علیہ وآلہ، میرے اہل بیت کی مثال کشتی نوح کی ہے، جو اس پر سوار ہوگا نجات پائے گا، جو اس کی مخالفت کرے گا غرق ہوگا۔ کیا قرآن میں کوئی ایسی آیت ہے جو ولایت معصومین پر دلالت کرے؟ قرآن کریم اور متواتر احادیث میں معصومین کی ولایت کا ذکر ہوا ہے، لیکن جن کے دلوں پر مہر لگی ہے ان کا ہماری ولایت تک پہنچنا ناممکن ہے، لیکن جن کے قلوب پاک ہیں وہ ہماری ولایت کا اقرار کرتے ہیں۔ آپ پر قربان ہو جاؤں، آیا معصوم کے لیے کوئی علامت ہے؟ ہاں، معصوم کے لیے کچھ علامتیں ہیں۔ وہ لوگ سب سے زیادہ عالم، متقی، عابد، حکیم، سخی اور شجاع و بردبار ہوتے ہیں۔ ائمہ روئے زمین پر خدا کی حجت ہے، جو بھی ان کی رسی کو تھام لے نجات پائے گا، اور جو بھی ان کی مخالفت اور ان پر جفا کرے ہلاک ہوگا۔ مجھے نصیحت فرمائیے۔ اہل قم میں ایک شخص لوگوں کو حق کی طرف دعوت دے گا، اس کے ہمراہ لوگ لوہے کی مانند ہوں گے، طوفان انہیں اپنی جگہ سے نہیں ہلا سکتا، جنگ سے منہ نہیں موڑیں گے، وہ لوگ خوف نہیں رکھتے اور خدا پر بھروسہ رکھتے ہیں۔ عاقبت پرہیزگاروں کے لیے ہے، وہ لوگ ہمارے قائم کی حمایت کرنے والے اور ہمارے حق کا مطالبہ کرنے والے ہیں۔ اللہ انہیں ہر طرح کے فتنے اور ہلاکت سے محفوظ رکھے۔ میں قم کی طرف پلٹ جاؤں گا میرے مولا، تاکہ آپ کے حکم کی مکمل طور پر اطاعت کر سکوں۔ آپ تو یہاں اپنے اسرار سے آئے تھے نا، ایسا کیا ہو گیا کہ آپ جانے کا کہہ رہے ہیں؟ تم صحیح کہتی ہو سلمہ، لیکن کوئی چارہ نہیں ہے، ہمیں کربلا پہنچنا ہے۔ تو اب آپ کیا کرنا چاہتے ہیں حور؟ کیا دوبارہ جنگ میں شرکت کرنا چاہتے ہیں یا پھر آپ بیعت کے لیے جا رہے ہیں وہاں؟ جو بھی ہو، خدا آپ کی مدد کرے۔